अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के प्रोग्राम का मौजू है वर्क परमिट। इस प्रोग्राम में आपको मैं बताऊंगा कि वर्क परमिट है क्या और किन चीज़ों से बचना चाहिए, किन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। और प्रोग्राम के आखिर में कुछ स्लाइड्स आपको दूंगा जिसमें वो वेबसाइट्स होंगी जो मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ नौकरियाँ ढूंढने के लिए आपकी मददगार साबित होंगी। तो ये आपको मैं स्लाइड्स के ज़रिए भी दूंगा और उसके अलावा जो कमेंट्स और टॉप कमेंट्स होगा उसमें मैं कॉपी एंड पेस्ट भी करूंगा। वर्क परमिट है क्या? किसी भी मुल्क में जब हुनर याफ्ता या गैर हुनर याफ्ता अफराद की कमी वाक़या हो जाती है तो हुकूमत कंपनियों को, लोगों को इजाज़त देती है कि अपने कारोबार को चलाने के लिए आप मुल्क से बाहर से भी लोग बुला सकते हैं और उसकी मुख्तलिफ शराइत होती हैं। जब कंपनियाँ अपने कारोबार को चलाने के लिए हुनरमंद अफराद की तलाश में होती हैं तो वो उनको अपने मुल्क से नहीं मिलते, तो फिर वो क्या करती हैं, वो गवर्नमेंट से रब्ता करती हैं और गवर्नमेंट की जो मतलूबा फ़ीस होती है उस फ़ीस को देती हैं और अपने कंपनी के पूरे कागजात गवर्नमेंट को, होम ऑफिस को भिजवाती हैं और वो होम ऑफिस उस कंपनी का रिकॉर्ड चेक करके, सारा कुछ चेक करके, उनके बैंक रिकॉर्ड चेक करके तो उनको इजाज़त देती हैं कि आप इतने बंदे इतने वक्त के लिए दूसरे ममालिक से बुला सकते हैं। तो वर्क परमिट जो है वो 1 महीने का भी हो सकता है, 2 साल का भी हो सकता है, 5 साल तक भी होता है। सिर्फ जो बंदा काम के लिए आता है उसको इजाज़त दी जाती है और कुछ ममालिक पूरी फैमिली को भी वर्क परमिट पे आने की इजाज़त देती है। अगर आप खुशकिस्मत हैं और उस कैटेगरीज के अंदर आते हैं कि जो कि कंपनीज को ज़रूरत है और वो कंपनी जेन्युइन है और आपको वो काम मिल गया है तो आपका आधे से ज़्यादा काम हो गया। लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारे एशियाई ममालिक के लोग और बहुत सारे दूसरे कारोबार करने वाले जो मुख्तलिफ ममालिक में बैठे हुए हैं वो वर्क परमिट गवर्नमेंट से इशू तो करवा लेते हैं लेकिन उनको वो बंदे ज़रूरत नहीं होते और वो क्या करते हैं, फिर वो वर्क परमिट बेच देते हैं। या जो एजेंट्स होते हैं वो कंपनियों से कहते हैं कि हम आपको बंदे ढूंढ के देंगे और आप अपने कागजात हमें दें और हमारे थ्रू जो सा है आप बंदे लें तो हम आपको कुछ पैसे देंगे। तो फिर क्या होता है कि जिन कारोबारों ने 2 नंबर के वर्क परमिट इशू करवाए होते हैं वो जब लोगों से 20, 25, 30 हज़ार पाउंड तक या मुख्तलिफ तादाद में पैसे लेते हैं, वो कारोबार जिनको बंदों की ज़रूरत तो नहीं होती लेकिन उन्होंने गवर्नमेंट को शो करके कि हमने कारोबार चलाने के लिए इतने बंदे में ज़रूरत है, हमें आप इजाज़त दें, और जब गवर्नमेंट उनको इजाज़त दे देती है तो वो लोग फिर अपने जाने वालों को वेबसाइट के ज़रिए या एजेंटों के ज़रिए अपने वर्क परमिट बेचते हैं। और यहाँ यूके में लोगों ने 20-20, 25-25 हज़ार पाउंड तक दी हैं। सबसे बड़ा मसला ये है कि जिस कंपनी या कारोबार ने आपको वर्क परमिट इशू किया है, जब आप यहाँ आते हैं और उसके पास वो काम नहीं होता और फिर वो कारोबार आपको कहता है कि जी आप जाएं अपने लिए ख़ुद काम ढूंढें और साल बाद आइएगा, जितनी तनख्वाह हमने पहले आपको अखबार में या इश्तिहार में या आपको कागजात में दी थी उस तनख्वाह का हमें 20% देते रहें ताकि हम वो पैसे गवर्नमेंट को देते रहें और जब आपको 2 साल बाद या 5 साल बाद वर्क परमिट रिन्यू होगा तो उस टाइम आपको कोई मुश्किल ना आए। तो उसमें मसला क्या है कि जब आप काम जाके बाहर ढूंढ रहे होते हैं तो जो लोग होते हैं वो आपकी इस मुश्किल से फ़ायदा उठाते हैं। जहां आपको 10, 12, 14 पाउंड घंटा मिलना चाहिए वहाँ आपको 5, 6, 7 पाउंड घंटा मिलता है। इसी तरह आपको काम सख्त करना पड़ता है और उसके अलावा कुछ ऐसे काम करने पड़ते हैं जो ज़हनी तौर पर आप बिल्कुल तैयार नहीं होते। तो इसलिए आपसे मैं ये गुजारिश करूँगा कि वर्क परमिट जब आप ख़रीद रहे होते हैं तो ध्यान रखिएगा कि आपको वर्क परमिट ख़रीदना चाहिए कि नहीं चाहिए। यहाँ लोग 25-25 हज़ार पाउंड दे के
ورک پرمٹ پر آتے ہیں اور مہینے کا 1400-1500-1600 پاؤنڈ سے زیادہ نہیں بنتا، اور اس 1400-1500-1600 پاؤنڈ کے اندر انہوں نے رہائش بھی لینی ہوتی ہے، کھانا بھی کھانا ہوتا ہے، اور مشکل سے جا کے اگر 100-200 پاؤنڈ اگر بچ جاتا ہے تو وہ کسی نہ کسی صورت میں وہ جمع کرتے ہیں کہ جی اگلے سال بعد 2 سال میں جو فیسیں ہوں گی وہ دینی ہیں۔ تو یہ آپ سوچئے گا کہ اگر آپ آ رہے ہیں ورک پرمٹ خرید کر اور کروڑوں روپیہ لگا رہے ہیں، تو اس سے بہتر نہیں کہ وہ پیسہ آپ اپنے ملک میں کاروبار کریں۔ یہ آپ کا اپنی سوچ ہے، آپ کا اپنا مطلب فیصلہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ آپ کسی بھی ملک کا ورک پرمٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بجائے ایجنٹوں کے آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس ملک کی فارن آفس کی ویب سائٹ پہ جائیں اور وہاں دیکھیں کہ کون کون سی کیٹیگریز کے اندر ان کو لوگوں کی ضرورت ہے، اور دیکھیں کہ آپ اس کیٹیگری کے اندر ہیں، اپنے کاغذ آپ اس طریقے سے تیار کریں اور ان سے گورنمنٹ سے ڈائریکٹ رابطہ کریں، ان کمپنیوں سے ڈائریکٹ رابطہ کریں، تو اس میں آپ کے بہت سارا پیسہ بھی بچ جائے گا، اور جب آپ اس ملک میں جائیں گے تو آپ کو بہت ساری سہولیات بھی حاصل ہوں گی۔ جب بھی آپ نے گوگل کرنا ہے یا ویب سائٹس پر دیکھنی ہے تو ایک لفظ یاد رکھیے گا کہ آپ نے لفظ لکھنا ہے اسپانسرڈ جابس، اوکے؟ تو پھر اس ملک کے اندر جو جاب اسپانسرڈ اویلیبل ہوں گی وہ آپ کو آ جائیں گی، اور پھر آپ اپنے سی وی وغیرہ اس کے لحاظ سے بنا کے اور اپلائی کریں تو چانسز ہیں کہ آپ کو وہ مل جائیں گے۔ بہت ساری جو کمپنیاں یہاں وہ آپ کو اسپانسر نہیں کرتی یا جو آپ کو اسپانسر نہیں کرنا چاہتی، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب کمپنی نے آپ کے لیے ویزا اپلائی کرنا ہے، آپ کے لیے ڈاکومنٹ تیار کرنے ہیں، تو اس کے اندر بہت ساری فیسیں لگتی ہیں، اور پلس وکلاء لیگل چارجز بہت سارے ہوتے ہیں تو وہ بھی دینے پڑتے ہیں، اور جب بندہ یہاں آ جائے وہ کام نہ کرے یا اس کے مطابق نہ ہو تو اس کمپنی کو نقصان ہوتا ہے۔ تو اس لیے جو سی ہے کمپنیاں گریز کرتی ہیں کہ باہر سے لوگ بلوائیں۔ لیکن جو دوسرا طریقہ میں نے آپ کو بتایا کہ جب لوگ ورک پرمٹ بیچتے ہیں، ورک پرمٹ بکتے بھی ہیں، اگر آپ نے خریدنے ہیں تو برائے مہربانی یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ کسی بھی ایسے بندے کو کوئی ایک پیسہ بھی نہیں دینا جس سے آپ پیسہ واپس نہ نکلوا سکیں کسی وجہ سے بھی، اگر وہ کام آپ کا نہیں کرتا۔ میرا ایک بہت پرانا 30 سال سے زائد وقت کا ساتھی، اس کو میں نے اپنے کسی جاننے والے کے لیے پیسے دیے، اور ابھی 2 سال ہو گئے ہیں اس کے پیچھے منتیں کر رہا ہوں، لیکن وہ یہاں رہتے ہوئے میں اس سے پیسے لینے میں ناکام رہا ہوں۔ تو اگر آپ دوسرے ملک میں بیٹھ کے کسی کو پیسے دیں گے تو کس طرح پیسے واپس لیں گے، یہ آپ نے سوچنا ہے۔ اسی طرح آپ کو میں ایک گزارش کروں گا کہ جب آپ نے ورک پرمٹ پہ آنا ہے تو اپنی صحت کو ضرور مد نظر رکھنا ہے۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی بیماری ہے تو جس ملک میں بھی آپ جا رہے ہیں اس ملک کے آپ نے میڈیکل کے شعبے میں جا کے یا اس ملک کے آپ نے دیکھنے الاؤنس کہ آپ کو وہ ملک فری میڈیکل دے گا کہ نہیں دے گا۔ اور اس کے علاوہ میرے بہت سارے جانے والے ہیں جو کہ ابھی ریٹائرمنٹ کی ایج پر پہنچ چکے ہیں یا ریٹائر ہو رہے ہیں، اور وہ دوسرے ملکوں میں جانا چاہتے ہیں۔ تو برائے مہربانی جب آپ لوگ 50 یا اس سے زیادہ عمر کے درمیان میں ہوں تو یہ سوچیے گا کہ ساری زندگی اگر آپ نے آرڈر چلائے ہیں یا آپ نے حکم دیے ہیں یا آپ نے کچھ لوگوں سے کام کرائے ہیں، اور جب آپ ورک پرمٹ کے طور پہ خرید کے ورک پرمٹ جاتے ہیں اور وہاں اگر آپ کو ایک چھوٹے لیول کی ملازمت ملتی ہے تو وہ اس کے لیے آپ تیار ہیں، اور جو باقی ملک میں رہ کر جو کام ہوں گے ان کاموں کے لیے آپ تیار ہیں کہ نہیں تیار ہیں۔ ہاں، اگر آپ کو آپ کی جاب کے اندر، آپ کی اسپیشلٹی کے اندر آپ کے تجربے اور آپ کی قابلیت پہ ورک پرمٹ ملتا ہے اور آپ کو سہولت ہے تو ضرور آئے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ جب آپ ورک پرمٹ پہ آتے ہیں تو کچھ ورک پرمٹ ہوتے ہیں سیزنل، جو کہ 2 مہینے کا بھی ہو سکتا ہے، 6 مہینے کا بھی ہو سکتا ہے، جو کہ چیری پکرز وغیرہ یا فوڈ یا فارمز وغیرہ پہ ہوتے ہیں۔ تو یہ لوگ ایجنٹ آپ کو بتاتے ہیں کہ جی اب ایک ملک میں چلے گئے تو بس ٹھیک ہے، اس طرح نہیں ہے۔ آپ کی مثال دیتا ہوں کہ ہمارے پاکستان کے
हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान में लोग कितने हमारे पास आए हुए हैं, और अभी गवर्नमेंट उनको चेक कर रही है, उनको वापस भिजवा रही है, तो उनके ऊपर क्या गुजर रही होगी, ठीक है, और आप लोग किस तरह उनको देखते हैं। तो यही एक चीज़ वो है कि जब आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क में आते हैं तो आपको कुछ मुश्किलात में से गुजरना पड़ता है। तो ये चीज़ें आपने ख्याल रखना है। नाजरीन, मेरे साथ रहिएगा, अगले प्रोग्रामों में आपको बताऊंगा कि जो लोग विज़िट वीज़ा पे आते हैं या किसी तरीके से भी मुख्तलिफ ममालिक में पहुंच जाते हैं और वहाँ उनके लिए क्या मौक़िया होते हैं, और उसके अलावा आपको मैं वो बताऊंगा कि जो लोग शादी करके दूसरे मुल्क में आते हैं, चाहे वो लड़की है या लड़का है, तो उनके लिए क्या क्या मुश्किलात होती हैं, या उनको आने से पहले क्या क्या चीज़ें तैयार करनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें मद्देनज़र रखनी चाहिए, और किन किन चीज़ों से बचना चाहिए। मेरे साथ रहिएगा, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स दें, और फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।